बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। सुप्रीम कोर्ट में कमाल इस वक्त सीन बना हुआ है जी। जो कोर्ट रिपोर्टर रिपोर्ट कर रहे हैं कि किस तरह काजी फायज ईसा साहब को एक के बाद एक, जी हाँ, रेजिस्टेंस का सामना है। किस तरह आज काजी फायज ईसा साहब का वजन बराबर करने की कोशिश की गई, क्योंकि सिर्फ 5 जजेस उनके ख्यालात से किसी हद तक मुत्तफिक या करीबी नजर आ रहे थे। बाकी 7 जो जजेस थे वो बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया था वो उसके खिलाफ वो नजर आ रहे थे। तो आज बकायदा रिपोर्टर रिपोर्ट कर रहे हैं कि कौन सी एक जज है जो आज जिनके बदले बदले से सरकार नजर आते हैं। उसकी कुछ डिटेल्स आपके साथ बतानी है। मौलाना फजल रहमान साहब ने यार आज कमाल पीटीआई की कमर पर छुरा घोंपा है, वो भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर। वो भी बड़ी जबरदस्त चीज है, वो आपके साथ बात करनी है ताकि हमें मालूम तो हो सके ये क्या पिक्चर कौन सी ड्रा करने की कोशिश कर रहे हैं। भाई मोहसिन नकवी साहब का दोनों ओहदे नहीं, वजारत दाखिला और पीसीबी चेयरमैनशिप नहीं, तो एक ओहदा खतरे में पड़ गया जी। और ये मैं आपको लिख के दे रहा हूँ, उनको एक अहदे से सुबकदोश होना ही पड़ेगा। चाहे इसके उन्होंने माजी में ये कहा था कि मैं वजारत दाखिला तो छोड़ दूं, तो शायद छोड़ दूं, लेकिन मैं चेयरमैन पीसीबी का ओहदा नहीं छोड़ सकता। लेकिन इस बारी अदालत की तरफ से जब हुक्म आएगा तो फिर क्या कर सकते हैं। दीगर कुछ खबरें और भी हैं, सारी बड़ी इंटरेस्टिंग है, सारे आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट ही ले लेते जी। मखसूस नशिस्तों का केस चल रहा है जी, बहुत अहम मोड़ आया और बहुत अहम मोड़ आ रहे हैं। और उम्मीद तो है कि आज काजी फाइज ईसा साहब जो चीफ जस्टिस है उन्होंने इंदिया दिया है कि शायद आज ही तमाम जो समात है उसको मुकम्मल कर लिया जाए, क्योंकि पीपल्स पार्टी के वकील नहीं पहुंचे थे, फारूक एच नाइक साहब। उन्होंने कहा कि नाइक साहब आ गए तो आज ही मुकम्मल हो जाएगा, नहीं तो हम कल सुबह इसके दलाल रख सकते हैं। बहरहाल समात में भी वक्फा था। जब मैं आपसे बात करूं तो मेरे कोर्ट रिपोर्टर दोस्तों वगैरह से मेरी बात हुई तो वो बता रहे हैं कि एक जज हैं जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब, जी हाँ, उनका मिजाज थोड़ा बदला हुआ है। और उनके मुताबिक सदीक जान वगैरह मैं कोट भी कर देता हूँ ना, उनका जरा मिजाज बदला हुआ है, क्योंकि काजी फाइज साहब का पलड़ा बहुत हल्का था। 5 जजेस थे उनकी तरफ, तो उनको जरा बराबर करने की कोशिश की गई, तो 7 जजेस बिल्कुल दूसरी तरफ देख रहे थे। तो मंदुखेल साहब ने एक सवाल किया जिससे ये शायद अंदाजा लगाया गया। उन्होंने कहा कि अगर हम पीछे जाएंगे ना, पिछले मामलात को देखेंगे और अगर एक मामले को खोलेंगे तो इलेक्शन कमीशन के मामले को खोलेंगे तो बहुत ही चीजें सामने आ जाएंगी, फिर सेनेट का इलेक्शन भी सामने आ जाएगा। तो इसलिए हमें पीछे नहीं देखना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए। क्यों भाई, प्रेसिडेंट तो पीछे से सेट हुए हुए हैं ना। तो बहरहाल इससे शायद अंदाजा लगाया जा सकता है कि वो कहते नहीं है कि भाई इलेक्शन का 13 जनवरी का जो फैसला था जिसमें बल्ले का निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लिया गया था उसको नहीं देखना चाहिए, फिर 8 फरवरी के जो इलेक्शन के अंदर जो गंद मचा है उसको देखना चाहिए। इससे शायद थोड़ा अंदाजा उनका लगाया गया। तो बहरहाल दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सरप्राइज जो मिला है वो जरा सुन लें जी। जेयूआई की तरफ से भी आपको पता है वकील उधर पेश हुए थे, जेयूआई को भी मखसूस नशिस्तें मिली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की थी। तो एक तरफ साथ चलने की बातें हो रही हैं, कमेटियां कायम हो रही हैं, ये सब हो रहा है, मगर असल सुन लें, वो कुछ इक़्तिदार की चीजें हैं ना, वो सीटों का कॉम्प्रोमाइज है, उसको कैसे देखा जा सकता है, उसको कैसे इग्नोर किया जा सकता है। तो आज अदालत ने बोला, और जेयूआई के वकील साहब थे कामरान मुर्तजा साहब, वो पेश हुए। तो आज चीफ जस्टिस यानी जो फुल कोर्ट था उसने कहा कामरान मुर्तजा साहब जेयूआई के जो वकील है कैसा करें, आप अपने दलाल दे दें। तो उन्होंने कहा मुझे तो कोई दलाल नहीं देने, जो इलेक्शन कमीशन ने मखसूस नशस्तों के ऊपर दलाइल दिए हैं, जो भी दिए हैं, वो तमाम के तमाम हम अडॉप्ट करते हैं। यानी जो इलेक्शन कमीशन कह रहा है ना मखसूस नशस्तों के हवाले से, वही हम कह रहे हैं। तो अब देख लें, हैरानगी की बात है, इलेक्शन कमीशन का मौकफ वही है जो जेयूआई का मौकफ है, जेयूआई का वही मौकफ है जो इलेक्शन कमीशन का मौकफ है। और उस मौकफ की बुनियाद पर अगर मैं आपको देखूं तो इलेक्शन कमीशन के दलाइल तो बदतरीन है मखसूस नशस्तों के हवाले से, और पीटीआई के खिलाफ है। मतलब जेयूआई जो है वो पीटीआई की मखसूस नशस्तों के खिलाफ है। इसके अलावा मैं उसको कोई मतलब बनता भी नहीं है ना। जब उन्होंने कहा जो इलेक्शन कमीशन के वकील दलाल दे रहा है वो सारे के सारे हम ऑप्ट करते हैं, हम ऑप्ट करते हैं, हम जाते ही नहीं उन दलाल पे। एक कामरान मुर्तजा साहब जेयूआई के वकील कह रहे हैं, क्योंकि अगर ये पीटीआई का साथ देते हैं ना तो इनकी वो मखसूस नशिस्तें जो पीटीआई का हक था, जो बंदर बांट के जरिए दी गई थी, वो वापस देनी पड़ जाती है। तो यहाँ तो ये चीज़ है। तो बहरहाल मेरा ख्याल है कि बहुत सी चीज़ें हाथ धोने से बेहतर है ये चीज़ें समझ आए। हाँ, जस्टिस आयशा साहबा ने इलेक्शन कमीशन से ज़रूर सवाल किया कि आप लोगों ने मामला डिस्कस किया, कोई मीटिंग हुई आप लोगों की। वो जो माजी में एक प्रेसिडेंट सेट हुआ था कि बाप पार्टी को बगैर आपने बाप पार्टी वाले मामले में उनको बाप पार्टी को आपने मखसूस नशिस्तें दी थी, लिस्ट जारी किए बगैर। बाप पार्टी ने लिस्ट भी जारी नहीं की, लेकिन आपने मखसूस नशिस्त भी उनको दी थी। तो इलेक्शन कमीशन ने के वकील ने कहा नहीं नहीं, हमने कोई ऐसी मीटिंग नहीं की। हालांकि माजी में इस लिस्ट जारी किए बगैर बाप पार्टी को भी
الیکشن کمیشن نے مخصوص نشست دی ہوئی ہے، تو وہ سب کو پتہ بھی چل جائے گا۔ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے بہرحال کہا کہ الیکشن کمیشن نے ایک لسٹڈ پارٹی کو ہی الیکشن سے باہر کیا ہے۔ یہ بڑا سچ ہوگا کہ یہ تو بڑی طے ہے کہ الیکشن کمیشن ہی ہے جو ساری چیزوں کا ذمہ۔ بڑا مزیدار فیصلہ آنا ہے سر، یہ تاریخ میں لکھا جائے گا یہ فیصلہ، یہ عام چیز نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں دوسری طرف قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج پھر کہا نا کہ نہیں پاکستان تحریک صاحب نے انٹرا پارٹی الیکشن ہی نہیں کرایا، تو جسٹس منیب صاحب بولے ادھر، انہوں نے کہا نہیں سر ایسا نہیں ہے، پاکستان اس نے تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی الیکشن کروایا تھا، ٹھیک ہے، اور اس انٹرا پارٹی الیکشن کو الیکشن کمیشن نے کہا ٹھیک نہیں ہے۔ پھر پاکستان تحریک انصاف پشاور ہائی کورٹ گئی، انہوں نے کہا پاکستان تحریک انصاف کا انٹرا پارٹی الیکشن بالکل صحیح ہے، اور جس کو سپریم کورٹ میں دوبارہ لایا گیا پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف، تو پھر سپریم کورٹ نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا موقف درست ہے۔ مثلا آج بھی بلے کا نشان والا ہی معاملہ ہے کہ اسی ہی کی بنیاد پہ یہ سارا معاملہ شروع ہوا، تو اس پر ریکارڈ آج بھی عدالت کے اندر ججز حضرات ہی درست کروا رہے تھے۔ قاضی فائز صاحب غلط بات نہیں کریں، درست بھی تھا، پشاور ہائی کورٹ نے بھی فیصلہ دیا تھا، لیکن آپ کسی اور جگہ پہ تھے۔ ہاں آج جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس ضیاء آفریدی صاحب نے بہت سٹرونگ پوزیشن پر الیکشن کمیشن کو لتاڑا ہے سر، بہت سٹرونگ پوزیشن پہ لتاڑا ہے۔ اداروں میں شرم نہیں ہوتی، شاید انسانوں میں شرم ہوتی ہے، مگر اس کیس میں تو بہت مشکل لگ رہا ہے۔ انہوں نے پوچھا کہ جن افراد نے پی ٹی آئی کی ڈکلریشن بھی دی اور پارٹی سرٹیفکیٹ بھی دیا، ان کو آپ آزاد کیسے قرار دے سکتے ہیں؟ اور وہ آئیں بائیں شائیں کر رہے تھے وکیل کہ ان کو آپ کیسے کر سکتے ہیں۔ بہرحال آج بھی الیکشن کمیشن کی خوب عزت افزائی ہو رہی ہے، مگر میرا جو کان کھڑے نا وہ کورٹ رپورٹرز پہ کھڑیں گے۔ جسٹس جمال مندوخیل کا مزاج آج تھوڑا بدلا ہوا ہے۔ ادھر دوسری خبر محسن نقوی صاحب کی وزارت کے حوالے سے ہے، ان کی چیئرمین پی سی بی کے حوالے سے ہے، تو ان کی سینیٹرشپ چیلنج کی گئی ہے نا لاہور ہائی کورٹ میں، اور کہا کہ جب ان کو سینیٹر بنایا گیا ہے اس وقت وہ چیئرمین پی سی بی تھے، یہ کیسے ہو سکتا؟ تو لاہور ہائی کورٹ میں سماعت 4 جولائی کے لیے نا ملتوی کر دی گئی، درخواست گزار کو 4 جولائی تک اس پہ کام کرنے کے لیے، یعنی دلائل بنانے کے لیے وقت دیا گیا۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس کیس میں محسن نقوی صاحب سے نا کوئی ایک عہدہ لے لیا جائے گا، اور وہ جو کہتے ہیں نا چیئرمین پی سی بی میرے بہت قریب ہے یہ عہدہ، شاید وہ نہ ہو تو وزارت داخلہ کوئی ایک دیکھیں ان کی فیوریٹ چیز ان کے پاس سے جاتی ہے کہ نہیں جاتی ہے۔ ادھر عمران خان صاحب کے اوپر 9 مئی کے مقدمات اسلام آباد کی ٹیریٹری میں اور وہ روزانہ کی بنیاد پر چلانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ تانا سنگیانی ہے جی، 8 جولائی کے بعد 9 مقدمات میں روزانہ کی بنیاد پر ہوں گے، اور جیسا آپ نے کہا یہ آپ کے ہی بھلے کے لیے بہتر ہے، حاضرین یقینی بنائیں، عمران خان صاحب کی حاضری ویڈیو لنک کے ذریعے یقینی بنائیں۔ اب دیکھیں ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن بہرحال یہ ضرور کہا گیا ہے۔ ادھر علی امین گنڈا پور بھی آج حاضری پہ پیش نہیں ہوئے تھے، تو عدالت نے پہلے تنبیہ دی، پھر انہوں نے کہا کہ ہم ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کریں گے، تو خبر تو بہت زیادہ بڑی بن گئی تھی، لیکن ان کی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری نہیں ہوئے۔ اس کے علاوہ ایک اور اہم خبر وہ ہے بانی پی ٹی آئی کی طرف سے، ذرائع کہہ رہے ہیں کہ ایک 7 رکنی کمیٹی بنا دی گئی ہے جو فیصلہ کرے گی پاکستان تحریک انصاف میں جو پارٹی چھوڑنے والے لوگ ہیں ان کو کیا کرنا ہے، یعنی اس وقت آج کی تاریخ میں پارٹی چھوڑنے والوں کو واپسی جو ہے اس کو روک دیا گیا ہے۔ 7 رکنی کمیٹی اور جس کی سربراہی شاہ محمود قریشی کریں گے، جب یہ ساری لسٹ بنائے گی تو اس کا حتمی فیصلہ پھر عمران خان صاحب کریں گے۔ یہ اس وقت چل رہا ہے، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔